यशवा बाब 10। और जब यरूशलेम के बादशाह अदोनी सदक ने सुना कि यशवा ने आई को सर करके उसे नेस्तो नाबूद कर दिया, और जैसा उसने यरहू और वहाँ के बादशाह से किया वैसा ही आई और उसके बादशाह से किया, और जिबाउन के बाशिंदों ने बनी इसराइल से सुलह कर ली और उनके दरमियान रहने लगे हैं, तो वो सब बहुत ही डरे, क्योंकि जबाउन एक बड़ा शहर बल्कि बादशाही शहरों में से एक की मानंद और आई से बड़ा था, और उसके सब मर्द बड़े बहादुर थे। इसलिए यरूशलेम के बादशाह अदोनी सदक ने हबरून के बादशाह हुहाम और यरमौत के बादशाह पेराम और लकीस के बादशाह याफी और अजलून के बादशाह दबीर को यूं कहला भेजा कि मेरे पास आओ और मेरी कुम्मक करो और चलो हम जबाउन को मारें, क्योंकि उसने यशवा और बनी इसराइल से सुलह कर ली है। इसलिए अमोरियों के 5 बादशाह यानी यरूशलेम का बादशाह और हबरून का बादशाह और यरमौत का बादशाह और लकीस का बादशाह और अजलून का बादशाह इकट्ठे हुए, और उन्होंने अपनी सब फौजों के साथ चढ़ाई की और जबाउन के मुकाबिल डेरे डालकर उससे जंग शुरू की। तब जबाउन के लोगों ने यशवा को, जो जलजाल में खैमासन था, कहला भेजा कि अपने खादिमों की तरफ से अपना हाथ मत खींच, जल्द हमारे पास पहुंचकर हमको बचा और हमारी मदद कर, इसलिए कि सब अमूरी बादशाह जो कोहिस्तानी मुल्क में रहते हैं हमारे खिलाफ इकट्ठे हुए हैं। तब यशवा सब जंगी मर्दों और सब ज़बरदस्त सूरमाओं को हमरा लेकर जलजाल से चल पड़ा, और खुदावंद ने यशवा से कहा, उनसे मत डर, इसलिए कि मैंने उनको तेरे हाथ में कर दिया है। उनमें से एक मर्द भी तेरे सामने खड़ा ना रह सकेगा। बस यशवा रातों रात जलजाल से चलकर नागहान उन पर आ पड़ा, और खुदावंद ने उनको बनी इसराइल के सामने शिकस्त दी, और उसने उनको जबाउन में बड़ी खून रेजी के साथ कत्ल किया, और बैतहोरून की चढ़ाई के रास्ता पर उनको रगेदा और असीका और मखीदा तक उनको मारता गया। और जब वो इसराइलियों के सामने से भागे और बैतहोरून के उतार पर थे, तो खुदावंद ने असीका तक आसमान से उन पर बड़े बड़े पत्थर बरसाए, और वो मर गए, और जो ओलों से मरे वो उनसे जिनको बनी इसराइल ने तय किया कहीं ज़्यादा थे। और उस दिन जब खुदावंद ने अमोरियों को बनी इसराइल के ख्वाबों में कर दिया, यशवा ने खुदावंद के हुजूर बनी इसराइल के सामने ये कहा, ऐ सूरज तू जिबाउन पर, और ऐ चांद तू वादिये आयालून में ठहरा रहे। और सूरज ठहर गया और चांद थमा रहा, जब तक कौम ने अपने दुश्मनों से अपना इंतकाम ना ले लिया। क्या ये आशिर की किताब में नहीं लिखा है? और सूरज आसमान के बीचों बीच ठहरा रहा, और तकरीबन सारे दिन डूबने में जल्दी ना की, और ऐसा दिन ना कभी उससे पहले हुआ और ना उसके बाद जिसमें खुदावंद ने किसी आदमी की बात सुनी हो, क्योंकि खुदावंद इसराइलियों की खातिर लड़ा। फिर यशवा और उसके साथ सब इसराइली जिलजाल को खैमागाह में लौटे, और वो 5 बादशाह भागकर मखीदा के गार में जा छुपे। और यशवा को ये खबर मिली कि वो 5 बादशाह मखीदा के गार में छुपे हुए मिले हैं। यशवा ने हुक्म किया कि बड़े बड़े पत्थर उस गार के मुंह पर लुढ़का दो, और आदमियों को उसके पास उनकी निगहबानी के लिए बिठा दो, पर तुम ना रुको। तुम अपने दुश्मनों का पीछा करो, और उनमें के जो जो पिछड़ गए हैं उनको मार डालो। उनको मोहलत ना दो कि वो अपने अपने शहर में दाखिल हों, इसलिए कि खुदावंद तुम्हारे खुदा ने उनको तुम्हारे कब्जा में कर दिया है। और जब यशवा और बनी इसराइल बड़ी खून रेजी के साथ उनको कत्ल कर चुके, यहाँ तक कि वो नेस्तो नाबूद हो गए, और वो जो उनमें से बाकी बचे फसीलदार शहरों में दाखिल हो गए, तो सब लोग मखीदा में यशवा के पास लश्करगाह को सलामत लौटे, और किसी ने बनी इसराइल में से किसी के बरखिलाफ जुबान ना हिलाई। फिर यशवा ने हुक्म दिया कि गार का मुंह खोलो, और उन 5 बादशाहों को गार से बाहर निकालकर मेरे पास लाओ। उन्होंने ऐसा ही किया, और वो उन 5 बादशाहों को यानी शाह यरूशलेम और शाह हबरून और शाह यरमौत
اور شاہ لکیس اور شاہ اجلون کو غار سے نکال کر اس کے پاس لائے، اور جب وہ ان کو یشوا کے سامنے لائے تو یشوا نے سب اسرائیلیوں کو بلوایا اور ان جنگی مردوں کے سرداروں سے جو اس کے ساتھ گئے تھے یہ کہا کہ نزدیک آ کر اپنے اپنے پاؤں ان بادشاہوں کی گردنوں پر رکھو۔ انہوں نے نزدیک آ کر ان کی گردنوں پر اپنے اپنے پاؤں رکھے، اور یشوا نے ان سے کہا، خوف نہ کرو اور ہراساں مت ہو، مضبوط ہو جاؤ اور حوصلہ رکھو، اس لیے کہ خداوند تمہارے سب دشمنوں سے جن کا مقابلہ تم کرو گے ایسا ہی کرے گا۔ اس کے بعد یشوا نے ان کو مارا اور قتل کیا اور 5 درختوں پر ان کو ٹانگ دیا، سو وہ شام تک درختوں پر ٹنگے رہے، اور سورج ڈوبتے وقت انہوں نے یشوا کے حکم سے ان کو درختوں پر سے اتار کر اسی غار میں جس میں وہ جا چھپے تھے ڈال دیا، اور غار کے منہ پر بڑے بڑے پتھر دھر دیے جو آج تک ہیں۔ اور اسی دن یشوا نے مقیدہ کو سر کر کے اسے تہہ تہہ کیا، اور اس کے بادشاہ کو اور اس کے سب لوگوں کو بالکل ہلاک کر ڈالا، اور ایک کو بھی باقی نہ چھوڑا۔ اور مقیدہ کے بادشاہ سے اس نے وہی کیا جو یرہو کے بادشاہ سے کیا تھا۔ پھر یشوا اور اس کے ساتھ سب اسرائیلی مقیدہ سے لبنہ کو گئے، اور وہ لبنہ سے لڑا، اور خداوند نے اس کو بھی اور اس کے بادشاہ کو بھی بنی اسرائیل کے ہاتھ میں کر دیا، اور اس نے اسے اور اس کے سب لوگوں کو تہہ تہہ کیا، اور ایک کو بھی باقی نہ چھوڑا، اور وہاں کے بادشاہ سے ویسا ہی کیا جو یرہو کے بادشاہ سے کیا تھا۔ پھر لبنہ سے یشوا اور اس کے ساتھ سب اسرائیلی لکیس کو گئے اور اس کے مقابل ڈیرے ڈال لیے، اور وہ اس سے لڑا، اور خداوند نے لکیس کو اسرائیل کے قبضہ میں کر دیا۔ اس نے دوسرے دن اس پر فتح پائی اور اسے تہہ تہہ کیا، اور سب لوگوں کو جو اس میں تھے قتل کیا، جس طرح اس نے لبنہ سے کیا تھا۔ اس وقت جزر کا بادشاہ ہورم لکیس کی کمک کو چڑھ آیا، سو یشوا نے اس کو اور اس کے آدمیوں کو مارا یہاں تک کہ اس کا ایک بھی جیتا نہ چھوڑا۔ اور یشوا اور اس کے ساتھ سب اسرائیلی لکیس سے اجلون کو گئے اور اس کے مقابل ڈیرے ڈال کر اس سے جنگ شروع کی، اور اسی دن اسے سر کر لیا اور اسے تہہ تہہ کیا، اور ان سب لوگوں کو جو اس میں تھے اس نے اسی دن بالکل ہلاک کر ڈالا جیسا اس نے لکیس سے کیا تھا۔ پھر اجلون سے یشوا اور اس کے ساتھ سب اسرائیلی حبرون کو گئے اور اس سے لڑے، اور انہوں نے اسے سر کر کے اسے اور اس کے بادشاہ اور اس کی سب بستیوں اور وہاں کے سب لوگوں کو تہہ تہہ کیا، اور جیسا اس نے اجلون سے کیا تھا ایک کو بھی جیتا نہ چھوڑا، بلکہ اسے اور وہاں کے سب لوگوں کو بالکل ہلاک کر ڈالا۔ پھر یشوا اور اس کے ساتھ سب اسرائیلی دبیر کو لوٹے اور اس سے لڑے، اور اس نے اسے اور اس کے بادشاہ اور اس کی سب بستیوں کو فتح کر لیا، اور انہوں نے ان کو تہہ تہہ کیا اور سب لوگوں کو جو اس میں تھے بالکل ہلاک کر دیا۔ اس نے ایک کو بھی باقی نہ چھوڑا، جیسا اس نے حبرون اور اس کے بادشاہ سے کیا تھا ویسا ہی دبیر اور اس کے بادشاہ سے کیا، ایسا ہی اس نے لبنہ اور اس کے بادشاہ سے بھی کیا تھا۔ سو یشوا نے سارے ملک کو، یعنی کوہستانی ملک اور جنوبی خطہ اور نشیب کی زمین اور ڈھلانوں اور وہاں کے سب بادشاہوں کو مارا۔ اس نے ایک کو بھی جیتا نہ چھوڑا، بلکہ وہاں کے ہر متنفس کو جیسا خداوند اسرائیل کے خدا نے حکم کیا تھا بالکل ہلاک کر ڈالا۔ اور یشوا نے ان کو قادس برنی سے لے کر غزہ تک اور جشن کے سارے ملک کے لوگوں کو جباؤن تک مارا۔ اور یشوا نے ان سب بادشاہوں پر اور ان کے ملک پر ایک ہی وقت میں تسلط حاصل کیا، اس لیے کہ خداوند اسرائیل کا خدا اسرائیل کی خاطر لڑا۔ پھر یشوا اور سب اسرائیلی اس کے ساتھ جلجال کو خیمہ گاہ میں لوٹے۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا، سنا، سمجھا اور قبول کیا جانا ہم سبوں کے لیے باعث برکت ہو، آمین۔